अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद कर रही हूँ कि आप खैरियत के साथ हैं और खुश व खुर्रम पुरसकून अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ज़िंदगी में उतार चढ़ाव तो आते रहते हैं, लेकिन उनको डील करना बहुत ही सेंसिबली होके उम्मीद करती हूँ कि आप सब ऐसा ही अपनी ज़िंदगियों में कर रहे हैं और मेरी आप सब के लिए दुआ है कि आप खुश व खुर्रम ही रहें, पुरसकून रहें। आज की वीडियो में हम बात करने लगे हैं ऐसे फल के बारे में जो पहले हमारे मुल्क में शाज़िर और नादिर ही मार्केट्स में नज़र आता था, लेकिन पिछले 2-3 सालों के अंदर ये अब मार्केट्स में नज़र आना शुरू हो गया है। गो के अफोर्डेबिलिटी के लिहाज से थोड़ा सा बाकी फलों के मुकाबले में ये महंगा है और हर कोई इसको अफोर्ड नहीं कर सकता, लेकिन मैं यही कहूँगी कि जो लोग इसको अफोर्ड कर सकते हैं वो सीज़न में कम से कम एक मरतबा अपनी डाइट का हिस्सा ज़रूर बनाएं और इसके जो ढेर सारे फ़ायदे हैं जो हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं उनसे अपनी सेहत के लिए फ़ायदा लें। चलिए चलते हैं आज के इस वीडियो की जानिब। जो आपको थंबनेल से तो पता चल ही गया होगा कि मैं कीवी के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में आपसे बात करने वाली हूँ कि किस तरीके से ये हमारी हार्ट की हेल्थ के लिए, दिल के लिए, हमारे जिन लोगों को शुगर है, जिन अफराद को और वो कंट्रोल करना चाहते हैं बिना दवाइयों के, उनके लिए ये किस तरीके से मुफीद हो सकता है। स्किन में इसके कौन से बेनिफिट हैं और स्पेशली जो आँखें हैं उनके लिए ये किस तरीके से मुफीद है। चलिए चलते हैं आज की इस वीडियो की जानिब। कीवी की काश्त पहले सिर्फ चाइना में ही होती थी, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ अब हमारे पाकिस्तान और इंडिया के अंदर भी इसकी काश्त शुरू हो चुकी है। अगर कीवी के हम जायके की बात करें ना, तो कीवी खट्टा मीठा सा होता है क्योंकि इसके अंदर विटामिन सी की मिक़दार बहुत ढेर सारी पाई जाती है। अगर हम इसके न्यूट्रिशनल फैक्ट्स की बात करें ना, कीवी के विटामिन सी कंटेंट की बात करें तो तकरीबन 80% जो डेली वैल्यू होती है वो हमें 100 ग्राम कीवी से अवेलेबल हो जाती है। यानी कि अगर हम 3.5 औंस कीवी का खा लें तो हमारी जो बॉडी की रिक्वायरमेंट है विटामिन सी की 80% तक कंप्लीट हो जाती है, पूरी हो जाती है। उसके अलावा इसमें बहुत ढेर सारे और एंटीऑक्सीडेंट्स भी पाए जाते हैं। अगर सिंपली हम विटामिन सी ही की बात करें तो हमें ये भी मालूम है कि ये एंटीऑक्सीडेंट है, हमारी स्किन की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का है, हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और जब इम्यूनिटी की बूस्ट करें तो ये अस्थमा, जिनको दमा होता है और जिनको लंग्स की प्रॉब्लम होती है, खांसी वगैरह, ये उसके लिए बहुत ही मुफीद है। इसके इस्तेमाल से देखा गया है कि उनके जो सिम्टम्स होते हैं बहुत ही हद तक सेटल हो जाते हैं। अगर मैं इसकी बात करूं कि कीवी के और हेल्थ बेनिफिट्स में, तो ये एंटी एजिंग प्रॉपर्टी भी रखता है। स्किन की जो सेल्स होते हैं उनको जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस है उसके डैमेज से बचाता है। इस वजह से स्किन के लिए भी ये बहुत ही बेनिफिशियल है और उनको हेल्दी रखने में स्किन सेल्स को ये बहुत ही मुफीद है और आप अपनी बहुत इजीली, सेफली इसको अपनी डाइट का हिस्सा बना सकते हैं। हामिला ख़वातीन के लिए भी ये बहुत ही अहम है क्योंकि इसमें फॉलेट की भी मिक़दार मौजूद है और फॉलेट जो है, जैसा कि हमें पता है और बहुत लोग जानते हैं कि फॉलेट जो है वो खून बनाने में हेल्प करता है। सो इस वजह से जो हामिला ख़वातीन जो खटास थोड़ी पसंद करती हों वो खा सकती हैं, इसको इजीली अपनी डाइट का हिस्सा बना सकती हैं। आँखों के हवाले से अगर मैं इसकी बात करूं तो 2 बीमारियों का स्पेशली मैं नाम लेना चाहूँगी। एक है रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा और दूसरा आता है मैक्यूलर डिजेनरेशन। अगर इनको टाइमली कंट्रोल ना किया जाए, अगर इसके सिम्टम्स और साइंस डेवलप होने शुरू हो जाए तो फिर इनको रोकना बहुत मुश्किल होता है। ये प्रोग्रेसिव अप्रोच इनकी होती है और ये आखिरकार किसी भी आँख की बीनाई को ज़ाया करने में ये बहुत ही मुज़र कह सकते हैं कि नुकसानदेह हो सकती हैं आँख की बीनाई के लिए स्पेशली। सो इन दोनों चीज़ों के अंदर, जिनमें मैक्यूलर डिजेनरेशन है और रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा, अगर आप उसको प्रिवेंट करना चाहते हैं, अपनी आँखों की बीनाई का ख्याल रखना चाहते हैं, तो नाबीना होने से बचने के लिए इसका इस्तेमाल
بہت ہی سیفلی کیا جا سکتا ہے۔ اگر دل کی صحت کے حوالے سے میں کیوی کے فائدے دیکھوں تو یہاں پہ کیروٹینائڈس کا ذکر میں کرنا چاہوں گی، اور 3 ایسے کیروٹینائڈس کا ذکر کروں گی جو کہ ہارٹ کی ہیلتھ کے لیے بہت ہی مفید ہیں اور کیوی کے اندر یہ موجود ہوتے ہیں، جس کے اندر لیوٹین آتا ہے، زیازینتھین آتا ہے، اور تیسرا کمپاؤنڈ ہے بیٹا کیروٹین۔ یہ جو تینوں ہیں کیروٹینائڈس، یہ اور وائٹامن ای اور وائٹامن سی کے ساتھ مل کے یہ ہارٹ کی ہیلتھ کے لیے بہت ہی مفید ہیں اور امیونٹی سسٹم کو بھی یہ بوسٹ کرتے ہیں۔ 2012 کی ایک ریسرچ جو انٹرنیشنلی کی گئی تھی، اس نے یہ ثابت کیا کہ کیوی کے استعمال جو ہے وہ ہارٹ کی ہیلتھ کے لیے مفید ہے، کیونکہ یہ پلیٹلیٹ ایگریگیشن کو روکتا ہے، یعنی کہ جو ہمارے خون کے اندر سیلز پلیٹلیٹس پائے جاتے ہیں، یہ ان کو اکٹھا ہونے سے روکتا ہے اور خون کی نالیوں کے اندر جمنے سے یہ روکتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی جو بلڈ سپلائی ہوتی ہے وہ ٹھیک رہتی ہے، جس بھی آرگن کی جو خون کی نالیاں جا رہی ہوتی ہیں۔ اس وجہ سے کیوی کا استعمال صحت کے لیے اچھا ہے، اور یہ بھی دیکھا گیا کہ یہ نہ صرف پلیٹلیٹ ایگریگیشن کو روکتا ہے بلکہ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں بھی یہ ہیلپ کرتا ہے۔ اگر ہم اس کے 100 گرام کے اندر دیکھیں تو فیٹ کانٹینٹ 0.44 گرام پایا جاتا ہے، جو بہت ہی کم ہے، اور یہ بھی ثابت کیا گیا اس ریسرچ میں کہ کولیسٹرول لیول کو یہ کم کرتا ہے، بیڈ کولیسٹرول کو یہ کم کرتا ہے، یعنی کہ LDL لیول جو ہے وہ بلڈ کے اندر کم کرتا ہے، اور HDL لیول کو یہ انکریز کرتا ہے، ٹرائی گلیسرائڈس کو بھی یہ کم کرتا ہے۔ سو اوورآل جو یہ ہارٹ کی جو ہیلتھ ہے ہمارے، اس کے لیے یہ بہت ہی مفید ہے۔ اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جن لوگوں کو ہارٹ کی پرابلم ہو، یہ اپنے کنسلٹنٹ کے مشورے تک جتنی بھی وہ ان کو ریکمینڈ کریں ڈائٹ کے اندر لینا کیوی کا، تو وہ کھا سکتے ہیں، اس کو ایزیلی کنزیوم کر سکتے ہیں، اپنی ڈائٹ کا حصہ سیفلی بنا سکتے ہیں۔ ڈائجسٹو ہیلتھ کے حوالے سے کیوی کا استعمال بھی انتہائی مفید ہے۔ اس میں جو فائبر کانٹینٹ ہے نا، وہ دونوں طرح کے فائبر پائے جاتے ہیں، سالیبل فائبر بھی اور انسالیبل فائبر بھی۔ جو انسالیبل فائبر ہے وہ باؤل کی موومنٹس میں ہیلپ کرتے ہیں، اور جو سالیبل فائبر ہیں وہ جو گٹ کے جو ہیلدی بیکٹیریا ہے ان کی نشو و نما میں ہیلپ کر کے جو گٹ کی اوورآل ہیلتھ ہے نا، اس کو امپروو کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں۔ جن افراد کو کانسٹیپیشن ہو، قبض ہو، اس میں بھی یہ سٹول کی کنسسٹنسی کو بہتر کرتے ہیں، اور باؤل موومنٹس کو زیادہ کر کے جن لوگوں کو قبض ہوتی ہے، یہ قبض کشا کے طور پہ بھی ان میں یہ کام کرتا ہے۔ سو جن لوگوں کو یہ تکلیف ہو قبض کی، وہ اس کو اپنی ڈائٹ میں سیفلی کنزیوم کر سکتے ہیں، اور اس کی ریزن ایک ہی ہے کہ اس میں فائبر کانٹینٹ بہت زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے، سالیبل اور انسالیبل دونوں، جو کہ گٹ ہیلتھ کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اب جہاں پر ہم نے اتنے ڈھیر سارے کیوی کے ہیلتھ بینیفٹس کے بارے میں بات کی، اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ اس کو ہم ڈفرینٹ سیلڈس کے اندر، ڈفرینٹ اسموتھیز کے اندر ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں، پروٹین شیکس میں اس کو یوز کیا جا سکتا ہے، جو گریک یوگرٹ ہے اس کے اندر اس کو مکس کر کے کھایا جا سکتا ہے۔ تو جہاں پر ہم اس کے اتنے زیادہ ہیلتھ بینیفٹس دیکھتے ہیں، تو وہاں پہ سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں بھی ضرور بات کر لینی چاہیے کہ کون سے ایسے افراد ہیں جن کو اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ بہت کم ڈاکومنٹیشن میں آیا ہے، ریسرچ میں آیا ہے کہ بہت کم لوگوں کو اس سے الرجی ہوتی ہے، جس کو فروٹ الرجی کا نام بھی دیا جاتا ہے۔ اسپیشلی اگر ڈاکومنٹ بھی کی گئی ہے تو اس میں زیادہ تعداد بچوں کی آتی ہے، بڑوں میں بہت ہی ریئرلی، بہت ہی کم دیکھا گیا ہے۔ تو جن لوگوں کو اگر اس کے کھانے کے بعد ایچنس شروع ہو جائے جسم کے اوپر، اسکن کے اوپر، ان کو خارش شروع ہو جائے، یا ان کے گلے میں خراشیں آنی شروع ہو جائیں، ان کے گلے میں درد ہونا شروع ہو جائے، یا وہ اگر کوئی کھائے پیے تو ان کو سوالنگ میں یعنی کہ نگلنے کے اندر ان کو مسئلہ آنا شروع ہو جائے، ہائیوز ہو جائیں، یا اس کے علاوہ کوئی اور ایسی ان کی جیسے زبان ہوتی ہے وہ سوجنا شروع ہو جائے،
कोई और ऐसे साइन सिम्टम्स उनको डेवलप होने शुरू हो जाएं जो कि अनयूजुअल होते हैं, जो उनको पहले कभी भी कोई चीज़ खाने के बाद उनको ऐसे वो साइन सिम्टम्स डेवलप नहीं होते, तो उनको वेट नहीं करना चाहिए। इमीडिएट अपने कंसल्टेंट से मशवरा करना चाहिए या हॉस्पिटल के किसी भी इमरजेंसी में जाना चाहिए, क्योंकि अगर उनको कीवी खाने से एलर्जी हो गई है तो उसका इमीडिएट उनका हल तलाश किया जाए। उनको कोई ऐसी एंटी एलर्जिक दी जाए जिसकी वजह से उनकी जो ये एलर्जी के सिम्टम्स हैं वो कंट्रोल हो जाए और नेक्स्ट टाइम उनको कीवी खाने से अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन से हमें हौसला मिलता है और हमें ये मोटिवेशन मिलती है कि आप हमारे चैनल की वीडियोस को पसंद कर रहे हैं और आइंदा मुस्तकबिल में भी ऐसी ढेर सारी वीडियोस हमारे चैनल के प्लेटफॉर्म से आप चाहते हैं, ताकि आपके हेल्दी लाइफस्टाइल को बूस्टअप मिलता रहे। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।